अमेरिका ने 32 कंपनियों के ऊपर पाबंदी लगाई है जी। वो पाकिस्तानी हैं। अरे हमारी आईटी कंपनियां जो थीं वो मुख्तलिफ सर्विसेज प्रोवाइड कर रही थीं। इन कंपनियों के जो कंप्यूटर लोकेट हुए हैं वो लाहौर और कराची से ऑपरेट कर रहे थे, उनके थे। क्या ये मुस्तकबिल के अंदर कोई साइबर के हवाले से हमारी जो है वो आर्म ट्विस्टिंग होगी? फाइनेंस के हवाले से जो आर्म ट्विस्टिंग है वो तो हम भुगत रहे हैं FATF में। ये हैकिंग जो है ना बाकायदा एक सब्जेक्ट के तौर पे अमेरिका में पढ़ाया जाता है। आईटी के जो शोबा है ये पाकिस्तान जिसमें अगर तरक्की करेगा तो इस पे देखिए पाबंदियां तो ज़रूर लगेंगी। इस बार जो बाइडन की हुकूमत है, अब पता नहीं वो क्या किस तरह करती हैं। ताल्लुकात उनके बहुत अच्छे हैं, अभी भी उनके मिनिस्टर आके जा चुके हैं, तकरीबन हर हफ्ते टेलीफोन पर बात होती है। हमें याद रखनी चाहिए कि जिस ब्लैक लिस्ट की हम बात कर रहे हैं उसमें पाकिस्तान ऑलरेडी 3 साल से मौजूद है, लेकिन पाकिस्तान को इन्होंने जब ट्रंप की गवर्नमेंट आई है तो 2018 में पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट में डाल दिया। हेलो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल में और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या हुआ। अमेरिका ने 32 कंपनियों के ऊपर पाबंदी लगाई है जी। वो कंपनियां जो आईटी के मुतल्लिक हैं और जिन्होंने मुबैना तौर पे ट्रंप के इंतखाबात के अंदर धांधली की थी। ये अमेरिका के अदारों की रिपोर्ट थी। ये रिपोर्ट जब तैयार की वहाँ के खुफिया अदारों ने, तो ट्रंप ने इसे मुस्तरद कर दिया। ताहम जब बाइडन साहब बरसे इक़्तिदार आए तो उन्हीं के सामने फिर ये रिपोर्ट सबमिट हुई, तो उन्होंने फौरी तौर पे 32 कंपनियों के ऊपर पाबंदी लगाई, जिनमें 6 जो हैं अफराद या कंपनियां वो पाकिस्तानी हैं। अरे हमारी आईटी कंपनियां जो थीं वो मुख्तलिफ सर्विसेज प्रोवाइड कर रही थीं। इन कंपनियों के जो कंप्यूटर लोकेट हुए हैं वो लाहौर और कराची से ऑपरेट कर रहे थे, उनके साथ उन्होंने IP एड्रेसेस भी दिए हुए हैं। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान का जो एंटी मीडिया है, और ख़ास तौर पे आपको पता है कि भारत हमसाया मुल्क वो इस तरह का कोई मौका नहीं जाने देता, वहाँ पे जनाब इसके मुख्तलिफ मतलब निकाले जा रहे हैं। एक मतलब निकाला गया कि अच्छा ये वजह थी जिसकी वजह से बाइडन साहब जो हैं वो पाकिस्तान को या पाकिस्तान की क़यादत को मुंह नहीं लगा रहे थे। क्या ये मुस्तकबिल के अंदर कोई साइबर के हवाले से हमारी जो है वो आर्म ट्विस्टिंग होगी? फाइनेंस के हवाले से जो आर्म ट्विस्टिंग है वो तो हम भुगत रहे हैं FATF में। कन्फ्रंट करना चाहिए, क्योंकि अगर 4 बच्चे हमारे IT का काम कर रहे हैं बैठे हुए, तो ये तो नहीं होना चाहिए ना कि अगर उनका कोई प्लेटफॉर्म यूज़ कर गया है तो उसके एक्सपर्शन पूरे मुल्क पे आ पड़े। USA ने 33 चाइनीज कंपनीज को बैन किया था और उनको इकोनॉमिकली ब्लैक लिस्ट किया था। ट्रंप के जमाने में 33 चाइनीज कंपनियां बैन हुई थी। उसमें जो जिसको जिम्मेदार ठहराया गया है इस इलेक्शन में इंटरफेरेंस करने का और जिसको साइबर हैकिंग के जरिए चीजों को, वो रशियंस हैं। यानी कोई जनवरी 2021 से इंडियन ने इस्तेमाल करना शुरू कर दिया था मीडिया प्लेयर, अपना ये ट्विटर और बाकी सोशल अकाउंट्स के जी उनके ये चीज़ें पाकिस्तान में होने जा रही हैं, तो एक सिविल वॉर की सिचुएशन डेवलप हो सकती है। पाकिस्तान ने डिफेंस के हवाले से लुक ईस्ट पॉलिसी की तरफ अपने आप को ट्रांसफॉर्म कर लिया हुआ है। आप हमारा JF थंडर देख लें, आप हमारे टैंक्स जो नए आ रहे हैं, खालिद 2 जो है आ रहा है, वो हम यूक्रेन से या रशिया से उसके पार्ट्स ले रहे हैं, या चाइनीज़ से हम अभी एक और भी टैंक हमने मंगवाया है। हमारे जितने भी दिफा की ज़रूरियात हैं, आप इसको जो है वो मैग्नेटिक वॉरफील्ड और वो सारा कुछ देख लें, वो सारी चाइना की तरफ शिफ्ट हो गई हैं। ये कहीं उस हवाले से हमें कोई सजा देने की? आपको पता है कि जो अमेरिका जो पाकिस्तान को डिफेंस इक्विपमेंट देता था ना, कैश पेमेंट्स पे कम चीजें उनसे खरीदी है। पाकिस्तान दहशतगर्दी के अंदर जो पैसा खर्च कर दहशतगर्दी की जंग लड़ती है, जो एक्सपेंडिचर्स करेगा वो एक्सपेंडिचर रिकूप कर दिया जाएगा। कोई उनकी फैसिलिटी नहीं आ रही, डिफेंस के हिसाब से कोई उनकी सैंक्शंस नहीं आ रही। दिफाई चीजों जैसे इंडिया के साथ उन्होंने मायदा किया, 7 मायदे किए आपके सामने, बाराक ओबामा के जमाने में भी किया और बुश के जमाने में भी किया, और वो उनके साथ चल रही है। हमारे साथ जो इस किस्म का जो चूंकि वो खुद नहीं कर रहे, तो दे डोंट एक्सपेक्ट कि पाकिस्तान जाके उनसे टैंक खरीदेगा या पाकिस्तान जाके उनसे कोई दिफाई इक्विपमेंट खरीदेगा। और 9 साल के बाद रूसी वज़ीर ख़ारजा का पाकिस्तान का दौरा था, और उसके बाद हमारे दफ्तर ख़ारजा ने एक ख़बर लीक की है। रूस भाईजान ने हमें कहा है कि हमारी तरफ से ब्लैंक चेक ले लें, भले कराची से लाहौर तक जो है वो गैस पाइपलाइन की बात हो, पाकिस्तान स्टील मिल की बहाली की बात हो। जब ये खबर लीक होती है तो उसके फ़ौरन बाद हमें
یہ والی خبر نظر آ جاتی ہے. میں کہ ہیکنگ جو ہے نا باقاعدہ ایک سبجیکٹ کے طور پہ امریکہ میں پڑھایا جاتا ہے. آئی ٹی کے جو شعبہ ہے یہ پاکستان جس میں اگر ترقی کرے گا تو اس پہ دیکھیے پابندیاں تو ضرور لگیں گی. اگر یہ کچھ ہوا ہے تو اتنا سادہ اور ہم اس کو سمپل نہیں کہتے. یہ دیکھیں ہمارے جو بچے پڑھنے باہر جاتے ہیں آپ کو پتہ ہے کہ فزکس کے سبجیکٹ میں ان کو امریکہ میں داخلے نہیں دیے جاتے اس لیے کہ ہم سائنس کی دنیا میں ہمیں تو آگے نہیں جانے دیا جاتا. تو لہٰذا جو کچھ رشیا کے فارن منسٹر یہاں کر کے گئے ہیں پاکستان کو آفر کرا کے گئے ہیں آگے بڑھنے کی بات کر کے گئے ہیں یہ میرا خیال ہے کہ یہ چیزوں کو ضرور اس کے ساتھ جوڑا جائے گا. اور جس طرح 5 کمپنیوں پر ایک انڈیویجول پہ پابندی لگی ہے تو اس کے میرا خیال ہے کہ نیگیٹو اثرات ہماری اکانومی پہ ہمارے تعلقات پہ ضرور پڑیں گے. کہ جو دیکھیں نا جو بائیڈن نے بھی آ کر انڈیا کی طرف اپنا جھکاؤ ڈالا ہے اس کے اور ہماری دیکھیں ہماری اوقات کیا ہے فرینک یہ بات ہے ہم تو بیگر کی چوائس بھی نہیں ہوتی. امریکہ سے ہمیں FATF میں رگڑا ہوا ہے IMF میں جکڑا ہوا ہے. پاکستان امریکہ سے دور ہو کے رشیا کی جانب جھکاؤ ہوا تھوڑا. چائنا ہمارا ہمیشہ سے ٹائم ٹیسٹڈ فرینڈ ہے دوست ہے ہمارا اس کو ہمیں کوئی کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اکانومی تھی اس کو سنبھالا دیا ہے تو وہ امریکہ کیوں چاہے گا کہ پاکستان جو ہے وہ اس طرح چائنا کے مزید نزدیک ہو جائے چونکہ CPEC آلریڈی بڑا چبھ رہا ہے اسے. ہم آج تک پچھلے 3 سال سے تو کم از کم اور اس سے پہلے بھی کہیں نہ کہیں ہم یہ ڈیسائیڈ ہی نہیں کر پاتے کہ ہم نے کس بلاک میں جا کے بیٹھنا ہے. جو کمپنیوں کا بین آپ نے بتایا کہ جی کمپنیوں پہ اس طرح بین لگا رہی صاحب کیا وہ صرف پاکستانی کمپنیاں ہی تھیں رشیا کی اور پاکستان کی وہی نا کیا رشیا کے ساتھ پاکستان کے تعلقات زیادہ بہتر ہیں یا کہ ہمارے ہمسایہ ملک بھارت کے تعلقات ہیں. انہوں نے اس طرف دھیان ہی نہیں دیا ہوگا کسی نے. اور ماشاءاللہ ہماری چونکہ فارن پالیسی ہی اتنی اچھی اور فارن افیئرز ہمارے اتنے اچھے جا رہے ہیں اس کو کہیں بھی کسی بھی فورم پہ نہ اٹھانا ہے نہ ہم نے اس کے اوپر کوئی کنڈیمنیشن دینی ہے نہ ہم نے پوچھنے کی جرت ہی کرنی ہے. ہمارا فون پینڈنگ ہے کتنے مہینے ہو گئے بائیڈن کو آیا ہوئے وہ مبارکباد کا فون نہیں لے رہا جناب عمران خان کا. مگر وہ امریکہ جس کا جھکاؤ ہمیشہ سے بھارت کی جانب رہا اور ریاستی سطح پر ہندوتوا پالیسیوں کا ساتھ دیتا رہا. اس بار جو بائیڈن کی حکومت ہے پتہ نہیں وہ کیا کس طرح کرتے ہیں تعلقات ان کے بہت اچھے ہیں. ابھی بھی ان کے منسٹر آ کے جا چکے ہیں تقریباً ہر ہفتے ٹیلی فون پہ بات ہوتی ہے. چین کے خلاف پابندیوں میں کمی ہونے کا خاصا امکان لگ رہا ہے مجھے. بھارت کو لیکن انہوں نے اب 4 نمبر پہ رکھا ہے تھوڑی ترقی دے دی ہے. پاکستان 8 نمبر پر ہے. اس میں CPC کرٹیکل پوائنٹ جو لسٹ ہے ان کی اس میں پاکستان شامل ہے. اس میں سارے وہ ممالک شامل ہیں جن کو اسٹریٹجکلی اپنا ایلائے نہیں سمجھتا US. دیکھیں یہ بات ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ جس بلیک لسٹ کی ہم بات کر رہے ہیں اس میں پاکستان آلریڈی 3 سال سے موجود ہے. لیکن پاکستان کو انہوں نے جب ٹرمپ کی گورنمنٹ آئی ہے تو 2018 میں پاکستان کو بلیک لسٹ میں ڈال دیا اور وہ 19 میں بھی رہے 20 میں بھی رہے اور اب پھر ریکمینڈ کر دیا ہے کہ دوبارہ سے ڈال دو. ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ پاکستان خود اس بلیک لسٹ سے نکلے اور اس کے لیے خود ہمیں اپنی کارکردگی بھی بہتر کرنی پڑے گی. جب اس کو کہتے ہیں نا کہ تھوڑا اپنے گربان میں بھی جھانکنا تو ہمیں خود اپنا ریکارڈ بہتر کر کے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم اس بلیک لسٹ سے نکلیں. اور کوئی کمپیریزن ایٹ لیسٹ پاکستان کا انڈیا سے ہم ڈرا نہیں کر سکتے ہیں. پاکستان سے میں نہیں سمجھتی اس کا کوئی موازنہ بنتا ہے قطن بھی. لیکن یہ بات ہے کہ میں کہیں بھی اس بات کو نہیں سمجھتی یا میں نہیں دیکھتی کہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی سفارشات مانے گئے اس بائی پارٹیزن باڈی کی. اکنامک انٹرسٹ اتنے شدید ان کے جڑے ہوئے جیسے بھی بھارت کے ساتھ امریکہ کے معاملات اتنے زیادہ سیدھے ہیں کہ وہ اس کے خلاف کوئی کارروائی کسی بھی طرح سے نہیں کر سکتے کبھی بھی.